अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, आपके इल्म में है कि पाकिस्तान ने बोर्ड ऑफ पीस के हवाले से जो अमेरिका की दावत थी वो कबूल कर ली है और आज मुआहदे पर दस्तखत भी कर लिए हैं। और इसी के साथ साथ अगर हम पार्लियामेंट की बात करें तो पार्लियामेंट में हमने देखा कि बैरिस्टर गौहर साहब हो गए या फिर पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा, उनके बयानात हैं। और इसी के साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने भी पार्लियामेंट के हवाले से गुफ्तगू की और कहा कि हुकूमत जो फैसले कर रही है उस हवाले से पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लिया जा रहा, तो पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए। दूसरी जानिब अगर हम बात करें तो कराची में हाल ही में जो एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उस वाक़े के बाद हमने देखा है कि नई बहस जो है वो छिड़ गई है और वो नए सूबे बनाने के हवाले से है और 18वीं तरमीम को ख़त्म करने के हवाले से है। इसी के साथ साथ आज MQM ने भी ये मुतालबा किया है कि जो कराची का शहर है उसको वफाक के हवाले किया जाए। अब PTI के साथ मुज़ाकरात के मामलात हैं और साथ ही साथ कल पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास जो है वो होने जा रहा है। मुख्तलिफ इशूज़ हैं, उन पर हम गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर ममलकत बराए कानून व इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले अगर हम शुरू करें पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से, अगर मुख्तसरन आप बताएँ, ये पीपल्स पार्टी के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात आ रहे थे, दानिश स्कूल समेत मुख्तलिफ जो कवानीन थे उस हवाले से हुकूमत सर क्या इरादा रख रही है? कल पार्लियामेंट में कौन सी कानून साजी जो है वो होने जा रही है, कौन से बिल्स हुकूमत लाने का इरादा रखती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुरबानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। जी बिल्कुल, कल जॉइंट सेशन है पार्लियामेंट का और जो काफ़ी हमारी रूटीन की कानून साजी है वो पेंडिंग है और उसमें कुछ मेरे ख्याल से 5-7 बिल हैं। वो ज़ाहिरी बात है कि जी। उनके टाइम कंस्ट्रेंट्स भी हैं, तो वो हमको देखने हैं कि किस तरह जो है वो विद इन दोज टाइम कंस्ट्रेंट्स जो है वो हम उसको जॉइंट सेशन के थ्रू जो है वो करें। और बिल्कुल बिजनेस एडवाइजरी कमेटी होती है, उसमें डिसाइड होता है, एग्रीमेंट होता है कि कानून साजी के हवाले से, क्योंकि एक कोalition गवर्नमेंट है ना, और कोalition गवर्नमेंट जो है जी। इत्तेहादियों के साथ, फिर तमाम इत्तेहादियों की रजामंदी भी ज़रूरी है और बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में भी तमाम तरह वो मामला डिस्कस होते हैं। तो उसमें आपने एक दो चीज़ का जिक्र किया, तो बिल्कुल मैं कह सकता हूँ कि खुश उसलूबी से तमाम तर मामलात जो हैं वो हल तलब होंगे। और कल जो है वो जो मुश्तरका इजलास है दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट का, उसमें जो कानून साजी है जी। वो बिल्कुल होगी और इंशाल्लाह तमाम तर चीज़ें जो हैं वो खुश उसलूबी से पाए तकमील तक पहुँचाई जाएंगी। सर, लेकिन एक पार्लियामेंट के हवाले से ही एक जो मौलाना फजल रहमान साहब का मुतालबा है या बैरिस्टर गौहर साहब का, आप समझते हैं कि मौलाना साहब दुरुस्त कह रहे हैं कि बहुत से फैसले हैं जिस हवाले से पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लिया जा रहा, आप समझते हैं कि वाकई कुछ ऐसे फैसले हुए हैं जिससे पार्लियामेंट जो है वो लाइल्म है? नहीं, देखिए, मैं बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता इस बात से, और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो वफाकी हुकूमत को देखनी होती हैं, बिलखुसूस फॉरेन रिलेशंस के हवाले से। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि अगर मिसाल के तौर पे अगर बोर्ड ऑफ पीस की तरफ आपका इशारा है और पाकिस्तान का जो फैसला है उसको ज्वाइन करने का, तो टाइम इज़ ऑफ द एसेंस। अब यहाँ पे ये देखने की बात है कि जो तमाम तर मामला है जिस हवाले से उसको एक मनफी प्रोपेगेंडा जिस पे किया जा रहा है, पाकिस्तान को दावत मिली, पाकिस्तान को दावत कबूल की, तमाम तर चीज़ों को देखा गया और बिल्कुल पाकिस्तान का इंटरेस्ट जो है, पाकिस्तान का जो पर्सपेक्टिव है उसको सामने सामने रखते हुए, जो हमारी प्रिंसिपल पोजीशन है उसको सामने रखते हुए उसी को मुकद्दम रखा गया और उसी हवाले से फैसला किया गया। अब दीगर ममालिक भी हैं, आप देखें कि हर मुल्क ने ऐसा तो नहीं किया। तुर्की हो गया, दीगर सऊदी अरेबिया हो गया, कतर हो गया, उर्दन हो गया, जितने मेजॉरिटी मुस्लिम ममालिक हैं, और ये तमाम तर चीज़ें तो आपको पता है कि जी। पाकिस्तान सर फहरिस्त था और पेश था उन 8 ममालिक में जिन्होंने एक पायदार अमन की तरफ जो है तमाम तर मामले को लेके जाना था, सीज फायर टू देन ए लास्टिंग पीस या पीसफुल जो सेटलमेंट ऑफ दिस इशू है, उस हवाले से तो हमारी कोशिशें रही हैं। और बिल्कुल हमने जो फैसला किया है वो अपनी प्रिंसिपल पोजीशन को सामने रखते हुए किया है। हमारी डिविएशन तो नहीं है प्रिंसिपल पोजीशन से, हम तो अभी भी आज भी उसी प्रिंसिपल पोजीशन पे जी। कायम हैं और कायम दायम हैं और ठीक रहेंगे है। भी। और वही प्रिंसिपल पोजीशन जिस पे हाँ। आप बखूबी जानते हैं कि एक जो यूएन की रेजोल्यूशंस के मुताबिक 2803 के मुताबिक, फ़लस्तीनियों की उमंगों के मुताबिक, उम्मीदों के मुताबिक, गजा के लोगों की प्लाइट को देखते हुए फ़लस्तीन का जो फैसला है, उन सिक्योरिटी ठीक काउंसिल है। की करारदादें हैं, ठीक। उसकी रोशनी में वो हाँ। होना चाहिए। अल-कुद्स शरीफ उसका कैपिटल होना चाहिए। प्री 1967 बॉर्डर्स जो हैं उस पोजीशन पे हो तमाम तर मामला।
اور ایک امن کا جو تمام تر معاملہ ہے اور ایک پائیدار امن کے لیے جو کوششیں ہیں وہ ہم نے کرنی تھی. Now that we've actually got the seat on the table, ٹھیک ہے. of course that matters a lot. یہ ہم سائڈ پہ بیٹھ کے تو تماشا تو نہیں دیکھ سکتے تھے اور نہ دیکھنا چاہیے. جب مسلم ممالک اتنی ہم نے کوشش کی, اتنی جدوجہد کی کہ غزہ میں امن قائم کیا جائے اور ایک جنگ بندی کو قائم کیا جائے, تو پھر ظاہری بات ہے ہم اس کا پارٹ اینڈ پارسل ہے اس پروسیس کا. ٹھیک ہے, بالکل بالکل. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا, جیسے میں نے شروع میں اپنے انٹرو میں ذکر کیا کہ یہ جو کراچی کا افسوسناک واقعہ ہے, اس کے بعد اب 18ویں ترمیم کو ختم کرنے, نئے صوبے بنانے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. مصطفیٰ کمال صاحب کہہ رہے ہیں کہ کراچی کو وفاق کے حوالے کریں. ہم نے خواجہ آصف صاحب کا بیان بھی دیکھا, رانا ثناءاللہ صاحب کا بھی. سر, حکومت کی کیا پوزیشن ہے؟ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کو ختم کرنا چاہیے یا نئے صوبے بننے چاہیے؟ دیکھیں جی, 18ویں ترمیم ختم نہیں ہو سکتی, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ قانون میں, آئین میں بہتریاں آتی رہتی ہیں. اب ظاہری بات ہے 18ویں ترمیم کو ہوئے کافی ٹائم ہو چکا اور وہ کنسنسس کے ساتھ ہوئی تھی. اسی طرح جو بھی آئندہ ترمیم ہوگی اور جو ابھی تک ہوئی ہیں وہ بھی کنسنسس کے ساتھ ہوئی ہیں, ایسی بات تو نہیں ہے. اب 28ویں کی اگر آپ بات کریں تو ظاہری بات ہے جب تک ایک کامن گراؤنڈ ایگزسٹ نہیں کرے گا, کنسنسس نہیں آپ ریچ کریں گے, براڈ بیس کنسنسس, تو کیسے پاسبل ہے؟ ایسے تو نہیں ہو سکتا. لیکن اس کے لیے 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو لوکل گورنمنٹ کا اسپیسیفکلی بات کی جا رہی ہے, وہ تو ہماری کمٹمنٹ آلریڈی ہے ایم کیو ایم کے ساتھ, اور بالکل ہم نے ان کو اس کی سپورٹ کی. آن دا فلور آف دا ہاؤس وزیر اعظم نے اس کی سپورٹ کی, ہم نے کمیٹیز میں ان کی سپورٹ کی. جو نچلے سطح تک ترسیل ہے اختیارات کی یا امپاورمنٹ یا ڈیولوشن آف پاور ہے اس کی, کیونکہ دیکھیں نا 18ویں ترمیم کے بعد وفاق سے تو لے کے پاور صوبوں کو دی گئی, لیکن صوبوں میں پھر آپ دیکھیں نچلی لیول تک, نچلی سطح تک اس کی ترسیل کو یقینی بنانے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے گئے, اس چیز کو ایڈریس ہونا ضروری ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ 18ویں لیکن عقیل ملک صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ 28ویں ترمیم جو ہے وہ آن کارڈ تو ہے, پائپ لائن میں تو ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آ سکتی ہے جب تک اتفاق رائے نہیں ہوتا؟ نہیں, اتفاق رائے ہوگا تو تبھی آئے گی. اور ظاہری بات ہے کہ کہہ لیں بیہائنڈ کرٹنز جو ہے وہ کام چل رہا ہوتا ہے مختلف چیزوں پہ, اور میں نے کبھی بھی یہ ڈینائی نہیں کیا. ہاں, ایک کانورسیشن سٹارٹ ہوئی, میں نے آپ ہی کے شو پہ کہا کہ پچھلی 27ویں آئینی ترمیم کے بعد اتنی چیزیں کھل کے سامنے آ چکی, جس طرح سنگل نیشنل کریکولم ہے, پاپولیشن ہے, NFC ہے, اور دیگر چیزوں کے حوالے سے. تو یہ چیزیں تو دیکھیں نا, 140A بھی اس میں تھا. یہ چیزیں تمام تر وہ چیزیں ہیں جو ڈسکس ہو چکی ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی ایسی چیز آ رہی ہے, آسمانی صحیفہ آ رہا ہے جس میں کوئی شاید کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی. یہ گائے بگائے چیزیں ڈسکس ہوتی رہتی ہیں, کانورسیشن سٹارٹ ضرور ہوئی ہے, ہوتی ہیں. لیکن عقیل ملک صاحب, معذرت آپ کی میں بات کاٹ رہا ہوں, رانا ثناءاللہ صاحب کا سر ایک اہم بیان ہے کہ 18ویں ترمیم میں بہتری کے لیے آئین میں راستہ موجود ہے اور اس کو لے کر ہمارے موقف پر بات ہونی چاہیے. تو میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ حکومت کا موقف کیا ہے جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں, حکومت کا موقف واضح ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم کے جو تمام تر معاملات ہیں اس کو بہتر سے بہتر بنایا جائے, تاکہ جو بھی گیپس ہیں جہاں جہاں وہ ایڈریس ہونے چاہیے, 140A کے حوالے سے ہوں, دیگر چیزوں کے حوالے سے ہوں, وہ ڈسکشن ہونی چاہیے اور ایک براڈ بیس کنسنسس ڈیولپ ہو تاکہ پھر ہم آگے بڑھ سکیں. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم آپ سے چھپائیں یا ہم کسی اور سے چھپائیں. یہ ایک ڈسکشن آن گوئنگ پروسیس ہوتا ہے, اور اس ڈسکشن میں وہ کب جو ہے ایک شیپ اپ ہوتی ہے, اور کب جو ہے سولیڈیفائی ہوتی ہے, اور کب جو ہے وہ پھر کنسنسس ڈیولپ ہوتا ہے اس حوالے سے, اور پھر کب وہ آئینی ترمیم کی شکل اختیار کرتی ہے. یہ تو اٹس اے پروسیس. یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ یہ چیزیں ڈسکس نہیں ہوئی یا نہیں ہو رہی, ہوتی تو رہتی ہیں, گائے بگائے ہوتی رہتی ہیں, لیکن وہ فائنل شیپ کب اختیار کرتی ہیں؟ جب تک کنسنسس نہیں ہوگا تب تک وہ فائنل شیپ اختیار نہیں کر سکتی. لیکن سر, آپ نے بیرسٹر صاحب وفاق سے پیسے یا فنڈز لینے کی جو بات کی اور لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے بات کی, تو حال ہی میں بلاول صاحب نے ایوان صدر میں ایک تقریب سے خطاب بھی کیا تھا, بریف بھی کیا تھا, اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ سب سے بہتر کام جو ہے وہ سندھ کر رہا ہے, ریونیو کلیکشن کے حوالے سے, ہیلتھ, ایجوکیشن کے حوالے سے. اس حوالے سے آپ بلاول صاحب کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں؟ اور دوسرا, کیا یہ حقیقت ہے کہ حکومت کو بلاول صاحب کی تقریب کا ایوان صدر میں انعقاد کرنے پر اعتراض ہے؟ نہیں, حکومت کو تو کوئی اعتراض نہیں, اور ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے جی؟ ظاہری بات ہے جو جدھر تقریب کا انعقاد کرے, ہمیں تو کوئی اس سے ایشو نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل انہوں نے اپنی پارٹی کی پوزیشن اپنے صوبے میں, جس صوبے میں ان کی حکومت ہے, وہ واضح طور پہ انہوں نے تمام تر اعداد و شمار یا
جو ان کی پوزیشن ہے وہ سامنے رکھی ہے. اب میں تو نہیں دیکھ ٹھیک ہے. سکا وہ تمام تر پریس کانفرنس کیونکہ میں ملک سے باہر تھا, ایک امپورٹنٹ ریویو تھا ہمارا اس حوالے سے. تو جی میں جی اس پہ زیادہ کامنٹ تو نہیں کروں گا, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ ان کا استحقاق ہے, ان کی جماعت کا استحقاق ہے. انہوں نے کہاں چوز کیا, کہاں انہوں نے کی, اور کیا چیز انہوں نے اپنا موقف جو ہے اپنے صوبے کی حکومت کے حوالے سے یا اپنی جماعت کے حوالے سے رکھا, تو یہ بالکل وہ رکھ سکتے ہیں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں. ہاں. اچھا اچھا, صرف ایک مختصراً یہ بتا دیں عقیل ملک صاحب کہ جیسے آپ نے کہا کہ جب تک اتفاق رائے پیدا نہیں ہوتا 28ویں ترمیم جو ہے وہ نہیں آ سکتی, تو کیا اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے حکومت نے رابطے کیے ہیں, کوششیں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ پارلیمنٹ کے اندر کچھ رہنماؤں سے گفتگو ہو رہی تھی, وہ کہہ رہے تھے کہ حکومت شاید ارادہ رکھتی ہے کہ مارچ کے ماہ میں جو ہے وہ 28ویں آئینی ترمیم لائی جائے. تو کیا اتفاق رائے پیدا کرنے پر کام شروع ہوا ہے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ فی الوقت یہ قبل از وقت ہے, اور باضابطہ طور پہ, کیونکہ میں دوبارہ آپ سے یہی اوکے. گزارش کروں گا کہ لفظ باضابطہ, تو باضابطہ طور پہ تو کوئی ایسی میٹنگ جی نہیں جی ہوئی یا کوئی ایسی چیز نہیں ڈسکس ہوئی. ہاں, کانورسیشنز جو ہیں وہ بالکل کک سٹارٹ ہوئے ہیں, کانورسیشن سٹارٹ ہوئی ہے یا اس حوالے سے کہ یہ چیز ہو جائے. آپ نے خواجہ صاحب کا بھی بیان دیکھا, پھر دیگر لوگوں کا بیان بھی دیکھا, تو جی جی ظاہری بات ہے کہ اس میں ایسی بات تو نہیں ہے. تبدیلیاں جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ آتی ہیں, قوانین میں آئین میں آتی ہیں. باضابطہ طور پہ جب جو ہے وہ پارٹی کی سینئر لیڈرشپ جو ہے وہ ملے گی, ڈسکس کرے گی, تو بالکل پھر ہوگا. لیکن اب فی الوقت ابھی تک تو جو ہے کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. ناظرین, یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. سر, آج بھی یہ جو مذاکرات کے حوالے سے پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت کا معاملہ ہے, ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن لیڈرز کا معاملہ تھا وہ تو حل ہو گیا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں سر کہ ان سے جو اپوزیشن لیڈر ہیں محمود خان اچکزئی صاحب, کیا ان سے کوئی بات چیت ہو سکتی ہے جو رانا ثناءاللہ صاحب نے تجویز دی تھی؟ اور دوسرا, آج بھی رہنما جو ہیں وہ اڈیالہ جیل گئے, خان صاحب کے ساتھ ملاقات کسی کی نہیں ہو سکی, تو یہ معاملہ کب تک حل ہوتے ہوئے بطور منسٹر آپ دیکھ رہے ہیں سر کہ یہ معاملہ آگے بڑھے گا؟ دیکھیں, ایک تو کہا جاتا تھا کہ بات چیت کے لیے آپ سی بی ایمز کریں, اور سی بی ایمز کے لیے ایک شرط یہ بھی رکھی تھی کہ لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے دونوں ہاؤسز میں ہو جائیں. لیکن وہ تمام تر ایک پروسیس تھا, اس پروسیس کو جو ہے ویشیٹ نہیں کیا جا سکتا تھا, اس پروسیس کو اڈاپٹ کرنا ضروری تھا, وہ ویریفیکیشنز کرنا ضروری تھی. وہ تمام تر جی معاملہ جب اسپیکر نے ایز کسٹوڈین آف دا ہاؤس کیا یا چیئرمین سینٹ نے کیا, تو اس کے بعد جی میں نہیں سمجھتا کیونکہ ابہام رہ جاتا ہے. اب یہ تو ایک ایسی وش لسٹ ہے یا خواہشات اتنی زیادہ ہیں کہ پہلے یہ کر دیں پھر ہم بیٹھیں گے, نہیں پہلے آپ, نہیں پہلے آپ, یہ نہیں ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اسپیکر صاحب نے بھی دعوت دی, اور اسپیکر صاحب نے بھی کہا کہ میں فیسیلیٹیشن کا جو رول ہے وہ پلے کرنے کے لیے تیار ہوں. سیشن بھی آن ہے, جوائنٹ سیشن ہے کل. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل جب حکومت نے سنجیدگی کے ساتھ 100% مذاکرات کے لیے جب وہ تیار ہے, حکومت اور حکومتی کمیٹی بھی ٹھیک ہے. آلریڈی وہ وہی کمیٹی ہے جو پہلے کمیٹی تھی, تو ظاہری بات ہے کہ کچھ نئے ممبرز آ جائیں گے, کچھ ممبرز اس میں سے نکل جائیں گے. تو اچکزئی صاحب کہتے ہیں کہ جو مینڈیٹ ہے تو پھر جائیں اسپیکر کے دفتر میں, ویسے بھی وہ جاتے ہیں اسپیکر کے دفتر میں جا کے رابطہ کریں, کہیں کہ جی حکومت کہتی ہے ہم نے مذاکرات کرنے ہیں, تو اسپیکر صاحب بسم اللہ کیجیے, آپ کروائیں مذاکرات اور ڈیٹ دیں ان کو. جی کمرہ کمیٹی نمبر روم نمبر 5 جو ہے وہ آپ مختص کریں, ہم بیٹھیں اور ہم بیٹھ کے جو ہے تمام تر معاملہ ڈسکس کریں. کہیں سے تو دیکھیں نا, آغاز آپ نے کرنا ہے, اور بالکل اچکزئی صاحب سے بات ہو سکتی ہے. ملاقات کے حوالے سے جو آپ نے بات کی, تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ ملاقات کا میں نے ایک بڑا آسان رستہ بتایا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی آرڈرز کی وائلیشن میں کوئی ملاقات نہیں ہو سکتی, پاکستان پریزن ہاں رولز کی وائلیشن میں کوئی ملاقات نہیں ہو سکتی, لا اینڈ آرڈر سیکورٹی سچویشن ہاں کریٹ کر کے بالکل کوئی ملاقات نہیں ہو سکتی. ایک انڈر ٹیکنگ دیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ٹھیک ہے. اس عدالت میں جس عدالت کا وہ آرڈر تھا, اور وہاں پہ وہ کہیں کہ جی بالکل ہم وائلیشن نہیں کریں گے, میڈیا سے گفتگو نہیں کریں گے, اڈیالہ کے باہر انگیجمنٹ یہ اس طرح کی نہیں ہوگی, لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ نہیں ہوگی, یا یہ تمام تر جو ایک ایسی سچویشن ہم بنا دیتے ہیں وہاں پہ نہیں ہوگا. تو بالکل سر فیملی کے لوگ ہاں جائیں, وکلا جائیں, ان کے دوست احباب جائیں, سیاست سے ہاں ہٹ کے تمام تر باقی چیزوں پہ بات ضرور کریں. لیکن عقیل ملک صاحب, اگر باقی لوگوں پر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آ کر سیاسی گفتگو کرتے ہیں, یا آپ کو اعتراض ہے یا بعض رہنماؤں کو اعتراض ہے, تو کیا پھر اچکزئی صاحب بطور اپوزیشن لیڈر وہ بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ دروازے کھولے جائیں؟ تو اگر وہ ملاقات کرنا چاہیں تو حکومت اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر سکتی ہے سر کہ ان کی ملاقات ہو جائے؟ دیکھیں, ان کی ملاقات, وہ تو کہتے ہیں نا کہ مینڈیٹ ان کے پاس موجود ہے, یا تو پھر وہ بلف کریں کہ مینڈیٹ ان کے پاس ہاں موجود ہے, کیونکہ اگر مینڈیٹ ان کے پاس موجود ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی ملاقات کی ضرورت ہے. ہاں, یہ ہو سکتا ہے کہ پہلی اگر نشست ہو تو اس میں یہ بات ہو جب کمیٹیز کے دونوں طرف سے کمیٹیز بیٹھیں,
اور अचरजई साहब वहाँ पे बैठे और वो ठीक ये है। बात सामने रखें, तो कोई ना कोई रास्ता जो है वो बनाया निकाला जा सकता है, मुलाकात के हवाले से भी या दीगर चीज़ों के हवाले से भी। वो लेकिन हाँ, बैठने तो सही ना, ठीक है। जब तक बैठेंगे नहीं तब तक डिस्कशन बैठने दें। कैसे होगी? बातचीत कैसे आगे बढ़ेगी? कैसे होगी? हाँ सर, एक आखिरी सवाल होगा अकील मलिक साहब। एक तो जो खान साहब का ट्विटर अकाउंट है, एक्स अकाउंट है, उस हवाले से आज हाई कोर्ट में पीटीआई ने अपनी रिपोर्ट भी जमा कराई है और कहा है कि 3 मरतबा एक्स को लिखा गया है, लेकिन वो इमरान खान का अकाउंट जो वो बंद नहीं कर रहे। तो इसके बाद आगे हुकूमत की क्या स्ट्रेटजी होगी? और अब तो अनुशा रहमान साहबा का एक पेका तरमीमी बिल भी कमेटी ने मंजूर कर लिया है। आपकी नज़र से अगर गुजरा और बता सकें कि उसमें मज़ीद क्या हुकूमत लाने का इरादा रखती है? देखिए, एक तो उनका जो पीका का कानून है वो तो आईटी और इंटीरियर से रिलेटेड है और वो डायरेक्टली लॉ एंड जी, जस्टिस से जो है वो इतना पर्टेन नहीं करता। हाउएवर हैविंग सेड दैट, जहाँ तक आपने ठीक है। बात की, मैंने आप ही के शो में बात की थी कि इमरान खान साहब के जो एक्स अकाउंट की जो ट्वीट्स हैं उस पे हम बिल्कुल एक्स के साथ राब्ते में हैं, और फिर आपने ये स्टोरी भी की थी हाँ, इस तमाम तर चीज़ के ऊपर। मैं ये ज़रूर जी, आपको कह सकता हूँ कि एक ट्वीट डिलीट हुई है, कई और ट्वीट्स हैं जो डिलीट नहीं की एक्स ने, और एक्स के साथ हमारा एंगेजमेंट, एक कांस्टेंट एंगेजमेंट ज़रूर रहती है मुख्तलिफ इशूज़ पे, बाशमूल इस इशू के। लेकिन उसके साथ आप ये भी देखें कि हमारी पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन पीटीए के जो रूल्स हैं, वो खुद भी अथॉरिटी। 2021 के जो रूल्स हैं वो परमिट करते हैं सर्टेन ट्वीट्स को, सर्टेन ऐसा ऑब्नॉक्शियस या ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट जो है उसको ब्लॉक करने के हवाले से, उसको रिमूव करने के हवाले से। तो हम अपने तय तो ये तमाम तर चीज़ें कर रहे हैं, और इसी तरह तलाल साहब ने और मैंने एक जॉइंट प्रेसर किया था, बल्कि 2 जॉइंट प्रेसर किए थे कि एक्स जो है जी, वो अपने दफ्तर नहीं खोल रहा या वो कोऑपरेट नहीं कर रहा, बिलखुसूस दहशतगर्दी के तमाम तर मामलात के हवाले से या फेक इन्फॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन के डिसेमिनेशन के हवाले से। तो हमने उनको इसीलिए दावत दी कि वो अपना दफ्तर यहाँ पे खोलें और बिल्कुल कोऑपरेट करें, क्योंकि दीगर भी ममालिक हैं वहाँ पे भी कोऑपरेट करते हैं, उनके दफातर वहाँ पे भी मौजूद हैं। तो इस हवाले से हम अपनी कोशिश जारी हाँ, रखेंगे और बिल्कुल एक एंगेजमेंट हाँ। हम उनके साथ रखेंगे, ताकि जो भी ऐसा कोई कंटेंट हो तो उसको फिल फॉर इन इश्यूज को एड्रेस किया जाए, उस कंटेंट को रिमूव किया जाए। चलें, ठीक है। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सो मच। नाज़रीन, बैरिस्टर अकील मलिक साहब की गुफ्तगू आपने सुनी जॉइंट सिटिंग के हवाले से, पीटीआई के साथ मुज़ाकरात और 18वीं तरमीम के हवाले से जो सानिया गुल प्लाजा के बाद की सूरत हाल है उस हवाले से भी हमने गुफ्तगू की। यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे और शफ़ीउल्लाह जान साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। बैरिस्टर अकील मलिक साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात के हवाले से अली मोहम्मद खान साहब का बयान हो या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ऊपर जो वफाकी हुकूमत की जानिब से तनकीद की जा रही है, उसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। शफ़ीउल्लाह जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शफ़ीउल्लाह जान साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये गुज़िश्ता कई रोज़ से, जब से राना सनाउल्लाह साहब ने मुज़ाकरात के हवाले से अपना बयान दिया है, उसके बाद अब पीटीआई की तरफ देखा जा रहा है। कल हमने देखा कि अली मोहम्मद खान साहब ने भी कहा कि जो हुकूमत ने तजवीज़ दी है, अब उसके बाद हमारी पार्टी को मुस्बत जवाब देना चाहिए। तो आप समझते हैं कि हुकूमत ने जो पेशकश की है उसमें उस हवाले से जो अली मोहम्मद खान साहब का बयान है कि अब पहल जो है वो पीटीआई को करनी चाहिए, यानी पीटीआई को मुस्बत जवाब देना चाहिए, तो हम क्या ये कह सकते हैं कि डिले जो है अब वो पीटीआई की तरफ से है, आपको जवाब देना चाहिए अब? सबसे पहले आपका शुक्रिया नादिर साहब। जहाँ तक मुज़ाकरात की बात है या बातचीत की बात है, तो हम सियासी लोग हैं। पाकिस्तान पॉलिटिकल पार्टी जो तहरीक इंसाफ है वो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है पाकिस्तान की, और सियासी लोग बातचीत पे ही बिलीव रखते हैं, और हमारा भी ये मानना है कि जी। बातचीत से ही बड़े से बड़ा मसला हल हो सकता है। हमने इससे पहले भी, आपको याद होगा कि 2 दफ़ा हमने मुज़ाकरात की जो इनकी पेशकश थी उस पे बातचीत को गौहर साहब आगे लेके गए, लेकिन वो बदकिस्मती से डेडलॉक का शिकार हुए। अब राना सनाउल्लाह साहब के बयान का जहाँ तक ताल्लुक है या अली मोहम्मद खान साहब की स्टेटमेंट की बात है, तो हम तो बारहा ये बात कर चुके हैं, और अचकज़ई साहब भी बारहा ये बात कर चुके हैं, और तमाम तर इख्तियारात भी अचकज़ई साहब के पास हैं, बातचीत के हवाले से, मुज़ाकरात के हवाले से, मज़म्मत के हवाले से, कि हम प्रिंसिपली कुछ चीज़ों पे एग्री हो चुके हैं, और वो अचकज़ई साहब ने बरमला इन चीज़ों का इज़हार भी किया है। अगर हुकूमत वाक़ई सीरियस है, तो जो हमारी बुनियादी नुकात है, अगर उस पे हुकूमत बात करने को तैयार है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके साथ बैठने को तैयार है। तो क्या अचकज़ई साहब से सर कोई बातचीत हुई है शफ़ीउल्लाह जान साहब के, वो खान साहब के साथ मुलाकात का इरादा रखते हैं या आने वाले दिनों में वो कोई दरख्वास्त देंगे कि उनकी खान साहब के साथ मुलाकात हो जाए?
देखिए, उनका तो फ्लोर पे भी कल अचकज़ई साहब ने अपने खिताब में ये बात कही कि इमरान खान साहब तक रिसाई जो है वो मुमकिन बनाई जाए। अचकज़ई साहब इस वक्त लीडर जी। ऑफ अपोजिशन है, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हाँ। बैक किया। 5 महीने उनका नोटिफिकेशन नहीं हो रहा था, लेकिन स्ट्रीट मूवमेंट का जो प्रेशर उन पे पड़ा है तो उसके बाद पहली कामयाबी हमें मिल गई है। अचकज़ई साहब की बिल्कुल रिसाई होनी चाहिए इमरान खान साहब तक। अपनी खिताब में भी उन्होंने ये बात की, और तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप की और उनकी फैमिली की और वकला की रिसाई भी इमरान खान साहब तक होनी चाहिए, जो उनका बुनियादी हक है, जो एक अदालती हुक्म भी मौजूद है। तो इस वक्त अगर आप देख तो हरदर्मी जो है वो तो गवर्नमेंट साइड से हो रही है इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से। अगर वहाँ पे धरना होता है तो पहली पहल जो गैर कानूनी गैर आईनी काम तो हुकूमत करती है कि वो अदालती हुक्म को नजरअंदाज हुँ। करती है, फैमिली को मिलने नहीं देती, और वहाँ पे धरना शुरू हो जाता है। फिर धरना जिस तरीके से इख्तिताम पजीर होता है वो भी इंतहाई अफसोसनाक है। गिरफ्तारियां होती है, वाटर कैनन का इस्तेमाल होता है, लाठी चार्ज होती है। हुँ। फिर जब हम कुछ सख्त बात हुँ। कहें तो ये औरत कार्ड निकालते हैं। तो क्या वहाँ पे औरतें नहीं बैठी होती? क्या वहाँ पे अलीमा आपा नहीं बैठी होती? उनके साथ कारकुनान बच्चे नहीं होते? उस पे वाटर कैनन का इस्तेमाल पे हुँ। हुकूमत भी खामोश है और मीडिया भी खामोश है। तो इन चीज़ों को तो आपके सारी चीज़ों को अगर आप सामने रखें, तो जब तक इमरान खान साहब तक रिसाई को मुमकिन नहीं बनाई जाएगी तो ये चीज़ें डेडलॉक का शिकार होंगी। अच्छा, लेकिन अब जो जैसे आपने स्ट्रीट मूवमेंट का ज़िक्र किया, तो अब 8 फरवरी के हवाले से भी पीटीए का एक फ़ैसला जो है वो सामने आ रहा है। इस हवाले से क्या हिकमत अमली तय पाई है अभी तक शफ़ीउल्लाह जान साहब? क्या इस्लामाबाद की तरफ भी आया जा सकता है या स्ट्रेटजी अभी तक की क्या है? देखिए, जहाँ तक स्ट्रीट मूवमेंट की बात है, तो वो तमाम तर ज़िम्मेदारी सोहेल अफरीदी साहब के कंधों पे है। इमरान खान साहब ने हाँ। रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो सोहेल अफरीदी साहब को दी हुई है। और जिस तरीके से सोहेल अफरीदी साहब इस हुँ। ज़िम्मेदारी को निभा रहे हैं और जिस तरीके से वो पेशकदमी कर रहे हैं और जिस तरीके से वो कामयाबियाँ समेट रहे हैं, वो भी आपके सामने है। लाहौर का विज़िट ठीक है। देख लें तो वहाँ पे जो मकासद थे हमने हासिल किए, सिंध में जो हमने हासिल करना था वो भी हासिल कर लिया। खैबर पख्तूनख्वा के एबटाबाद के मनाज़िर देखे होंगे, इतना बड़ा क्राउड जितना सोहेल अफरीदी साहब को देखने और सुनने आए थे। तो इस वक़्त अगर आप पॉलिटिकल जी। लीडरशिप की बात करें तो ना बिलावल साहब इतने लोग निकाल सकते हैं, तो ना मरियम साहिबा निकाल सकती हैं, जितने लोग सोहेल अफरीदी साहब निकाल रहे हैं। स्ट्रीट मूवमेंट की जो एक हमारी हुँ। तहरीक है, वो बहुत बड़ी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर रही है। इसलिए सिंध हुकूमत भी बौखलाहट का ठीक शिकार है। हुई और वो प्रेशर बर्दाश्त ना कर सकी, और पंजाब में भी उनको कर्फ्यू लगाना हाँ। पड़ा। सोहेल आफरीदी लेकिन साहब को 8 और इमरान फरवरी को खान क्या साहब देख को रहे हैं 100 शफ़ी साहब? 8 फरवरी को जो है वो 8 अचकज़ई फरवरी साहब को ने क्या? कॉल दी हुई है पहिया जाम की और शटर डाउन की, जी। जिसको तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पे बैक कर रही है। इंशाल्लाह 8 फरवरी को आप देखेंगे कि पूरे पाकिस्तान में शटर डाउन भी होगा, पहिया जाम भी होगा। क्योंकि ये जो नाजायज़ हुकूमत है, जिसको हम जायज़ हुकूमत नहीं मानते, उनको 2 हुँ। साल हो रहे हैं। 8 फरवरी को जिस तरीके से लोग हुँ। निकले हैं और 2024 को और इमरान खान साहब को वोट दिया है, उनके नज़रिए को वोट दिया, उनके कैंडिडेट्स को कामयाब कराया है। हम चाहते हैं एक दफ़ा फिर 8 फरवरी को जी। इतनी तादाद में लोग निकले ताकि इस नाजायज़ हुकूमत से जान छुड़ाई जाए। अच्छा, अच्छा शफ़ी साहब, मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब का एक अहम बयान है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो आपकी हुकूमत है और वहाँ पर कई बयानात भी आते हैं, आप लोगों के ऊपर तनकीद भी की जाती है। अब मौलाना साहब भी ये कह रहे हैं कि मैं जिस इलाके में रहता हूँ वहाँ पर तालिबान का कब्ज़ा है, और उन्होंने कहा है कि जो सरकारी अफसरान हैं वो उन्हें भत्ता भी देते हैं। क्या आप कोई कन्फर्म करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वाकई मौलाना साहब ये दुरुस्त बात कह रहे हैं, या आपके नज़दीक कौन से इलाके हसास हैं अभी? देखिए, ये तो बेहतर मौलाना फजल रहमान साहब बताएँगे कि उन्होंने जो बत्ती का ज़िक्र किया, कौन किसको बत्ता दे रहा है और कितना दे रहा है, वो तो मौलाना फजल रहमान साहब ही उसको साबित भी करेंगे और अवाम के सामने भी रखना चाहिए उनको। जहाँ तक खैबर नहीं, पख्तूनख्वा लेकिन की सर हालात हुकूमत का आपकी है, तो आप सर कन्फर्म करेंगे कि वाक़ई ऐसी सूरत हाल है कि सरकारी अफ़सरान बता दे रहे हैं, या वाक़ई तालिबान का कब्ज़ा है जहाँ पर मौलाना साहब रहते हैं? देखिए, इसमें तो बत्ते का तो ऐसी कोई ना हमारे पास इन्फॉर्मेशन है और ना ही किसी सूबाई वज़ीर ने या हमें एमपीए ने किसी अफ़सर ने बता दिया है। अगर ऐसा कोई केस मौलाना फज़ल ओके। रहमान साहब के पास है, तो वो कौम के सामने रख के सबूतों के साथ इस बात से इनकार नहीं हो सकता कि ठीक। दहशतगर्दी खैबर पख्तूनख्वा में हो रही है। हालात जो हैं वो कबायली ओके। अज़ला की भी आपके सामने हैं, बाजोड़ के सामने भी है, सल्तनत बेल्ट में भी हालात कुछ अच्छे नहीं हैं। अगर आप लकी मरवत की बात करें, वहाँ भी हमारे पुलिस के नौजवान शहीद हुए, हमारे आर्म फोर्सेस पे हमले हो रहे हैं, सिविलियन शहीद हो रहे हैं। तो हमारा तो शुरू से डे वन से स्टांस यही है कि इनके साथ बैठ के मुज़ाकरात के ज़रिए या कोई ऐसी स्ट्रेटजी बनाई जाए जो कि सूदमंद साबित हो। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। अभी भी मतलब आप समझते हैं कि मुज़ाकरात का एक रास्ता है, और मुज़ाकरात अभी भी आप समझते हैं कि हो सकते हैं कलअदम तंजीम के साथ, ताकि आगे बढ़ा जा सके? आपकी ये राय?
جو پاکستان کے آئین کو مانتا ہے، جو پاکستان کے قانون کو مانتا ہے، اس سے تو بات چیت ہو سکتی ہے. اگر جو ریاست کے خلاف ہے، جو حملے کر رہا ہے، پاکستان آرم فورسز پہ حملے کر رہا ہے، سویلین لوگوں کو شہید کر رہا ہے، اس سے بات چیت نہیں ہو سکتی. ہاں انہوں نے بات چیت آپ نے دیکھا ہوگا کہ دوحہ میں کی، استنبول میں کیا، اسلام آباد کے بند کمروں میں کئی دور ہوئے، لیکن وہ سود مند ثابت نہیں ہوئے. اس میں صوبائی حکومت کو بھی اعتماد بھی نہیں لیا گیا. ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ نہیں، لیکن شفیع صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ڈیویژن ہے، مطلب گروپ بندی ہے؟ کچھ ایسے لوگ ہیں آپ کے مطابق کہ وہ آئین کو مانتے ہیں اور کچھ لوگ آئین کو نہیں مانتے، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں، جب یہ لوگ بارڈر کراس کر کے آ رہے تھے تو بارڈر کی سیکیورٹی کی ذمہ داری تو صوبائی حکومت کے پاس نہیں ہوتی. پھر جب ہم کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ آ رہے ہیں تو تب یہ کہہ رہے تھے کہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. پھر جب یہ نمبر میں زیادہ ہو گئے، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ ملٹری آپریشن کرنا ضروری ہے. تو اب یہ تمام تر چیزوں کو دیکھنا ٹھیک ہے. پڑے گا، ہمیں اپنی اسٹریٹجی کو ریوائز کرنا پڑے گا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ صوبائی حکومت بھی بیٹھے، وفاقی حکومت بھی بیٹھے، سیکیورٹی ایجنسیز بھی بیٹھے، فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی بیٹھے اور ایک نیشنل پالیسی بناتے ہیں، ٹی یو آر سیٹ کرتے ہیں ان کے خلاف، اور ایک ہی دفعہ میں دہشت گردی جیسے ناسور سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے. اس طرح نہیں ہو سکتا کہ ایک آتا ہے وہ آپریشن کرتا ہے، دوسرا ان کو آباد کرتا ہے، تیسرا پھر آپریشن کرتا ہے. کہ خیبر پختونخوا کے نصیب میں آپریشن اور جس طریقے سے نیچے لوگوں کو گھروں کو زبردستی جو جبری انخلا ہو رہا ہے، کیا خیبر پختونخوا کے نصیب میں لکھ دیا گیا ہے کہ ہم ہمیشہ آپریشن ہی دیکھیں گے؟ کہ ہمارا کوئی حق نہیں ہے کہ ہم امن سے سو، یہاں پہ امن ہو، یہاں پہ خوشحالی آئے، ترقی ہو. 3.5 سال جو عمران خان صاحب کی حکومت تھی، اس ٹائم پہ نہ کوئی ڈرون حملہ تھا، نہ کوئی دہشت گردی تھی. وہیں 3.5 سال خیبر پختونخوا کے پرامن ترین 3.5 سال تھے. لیکن ہمیں اپنی اسٹریٹجیز پر، اپنی پالیسیز پر نظر ثانی کرنی پڑے گی. اچھا شفیع صاحب، ایک چیز جو کہ کراچی کے اندر گل پلازہ کا ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، اس کے بعد آپ نے مختلف بیانات دیکھے ہوں گے، نئے صوبے بنانے کے حوالے سے بھی بیانات سامنے آ رہے ہیں، اور ایم کیو ایم کے بھی کچھ اہم بیانات سامنے آ رہے ہیں. 18ویں ترمیم کو ختم کرنے اور اس میں مزید ترمیم کی کچھ تجاویز بھی سامنے آ رہی ہیں. یہ نئے صوبوں کے حوالے سے یا 18ویں ترمیم کے حوالے سے خیبر پختونخوا حکومت کا کیا موقف ہے سر؟ دیکھیں، جہاں تک گل پلازہ کی بات ہے، جہاں تک کراچی کی بات ہے، ہم ریسنٹلی وہاں پہ گئے. جب ہم کراچی پہنچے تو کراچی شہر کی جو صورتحال ہم نے دیکھی تو ہمیں ایسے محسوس ہوا جیسے ہم 40 سے 50 سال پیچھے آ گئے ہیں. نہ وہاں پہ صفائی ستھرائی کا کوئی حال ہے، نہ انفراسٹرکچر ہے، نہ روڈز ٹھیک ٹھاک ہیں، نہ پانی پینے کا پانی وہاں موجود ہے. تو ایک وہ جو پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم نے مل کے اس شہر کو جو تباہی کے دانے پہ کھڑا کر دیا، یہ دونوں اس کے ذمہ دار ہیں. گل پلازہ کی بات کریں تو 24 گھنٹے تک ان سے آگ قابو پائی نہیں جا رہی تھی. پھر جب آگ ختم ہوئی، خود بخود جب وہ آگ ختم ہو گئی، اس کے بعد ابھی بھی لوگ لاپتہ ہیں. تو یہ سندھ کی حکومت کی ایک بہت بڑی ناکامی ہے. اور یہ ناکامی، یہ مسئلہ ایک اور ہے نادر صاحب، کہ صرف گل پلازہ کی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی کئی حادثات ہوئے. اب گل پلازہ کا حادثہ ہوا، یہ 4 دن 5 دن میڈیا میں ہائی لائٹ ہوگا، پھر اللہ اور خیر صلاح ہو جائے گا. سندھ حکومت جو ہے وہ صرف اپنی کرپشن کے لیے، سندھ حکومت اور ایم کیو ایم جو ہے وہ اپنے اقتدار کے لیے دونوں لڑ رہے ہیں. ان کے جو مسئلے ہیں، جو نہیں، لیکن شفیع صاحب اب ان معاملات کے بعد جو نئے صوبے بنانے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اور آپ کے بھی این ایف سی کے حوالے سے تحفظات ہیں، جو 18ویں ترمیم میں 18ویں ترمیم کو ختم کرنے یا اس میں مزید امینڈمنٹس لانے کی بات ہو رہی ہے، اس پر خیبر پختونخوا حکومت کیا موقف رکھتی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی 18ویں ترمیم ختم کی جائے یا نئے صوبے بنائے جائیں؟ کہ 18ویں ترمیم کے رول بیک کرنے سے ایک جو چھوٹی صوبے ہے وہ بڑے افیکٹ ہوں گے. چھوٹے صوبے کو جو ایک فائنینشیل ایک پورشن ملتا ہے، جس طریقے سے ان کو حصہ ملتا ہے فائنینشیل طور پہ، وہ ایک دفعہ پھر چھوٹے صوبے جو ہیں وہ نظر انداز ہو جائیں گے. میرا اگر ذاتی خیال مجھ سے پوچھے یا مجھ سے ذاتی رائے پوچھے تو 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر مقتدرہ چاہتی ہے کہ 18ویں ترمیم رول بیک ہو تو نہ اس کو پیپلز پارٹی روک پائے گی اور نہ ہی مسلم لیگ نون روک پائے گی، کیونکہ یہ ڈنڈے کے نیچے دونوں ایک ہیں. یہ فرما بردار بچے ہیں. جیسے 26ویں 27ویں ترمیم میں چیزیں ہوئی، ویسی ہی اگر 18ویں ترمیم کو 28ویں ترمیم میں رول بیک کرنا چاہیں تو وہ کر لیں گے، اور بڑے لائن میں کھڑے ہو کے کریں گے. اچھا چلیں ٹھیک ہے. شفیع صاحب بہت وقت نکالنے کا. ناظرین، شفیع اللہ جان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، پی ٹی آئی کے مذاکرات اور جو گل پلازہ کے بعد 18ویں ترمیم کو ختم کرنے اور نئے صوبے بنانے کے حوالے سے مختلف بیانات سامنے آ رہے ہیں، تجاویز سامنے آ رہی ہیں، اس پر ہم نے گفتگو کی. اب دیکھیں کہ جو کل جوائنٹ سٹنگ ہونے جا رہی ہے، اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کچھ بلز پر، کچھ قوانین پر تحفظات ہیں، ان کو کس طرح دور کیا جاتا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.